सारा दिन क्या होता रहा ये आपने मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में जाना। इमरान खान के एक केस में ज़मानत जो है वो नहीं हुई है और नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। हुकूमत गिरफ्तार करेगी या नहीं, इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। सीनियर तजज़ियाकार जनाब सलीम बुखारी साहब शायद मौजूद हैं। सर ये बताइएगा, एक तो ये पहले मैं तबसरा चाहूँगा आपसे कि जिस तरह इमरान खान साहब आज पेश हुए और उससे पहले लाहौर हाई कोर्ट में भी पेश हुए थे, ऐसा नहीं लग रहा था कि कोई मुल्जिम आ रहा है, बल्कि शायद जैसे वो कहते थे ना अमेरिका से जब आए थे कि मैं जैसे वर्ल्ड कप फतह करके आया हूं, तो आज भी कुछ ऐसा ही मंजर लग रहा था और वो खुद को यही महसूस कर रहे थे कि कोई वर्ल्ड कप जीतने आए या जीत कर आए हैं। देखिए, इमरान खान साहब ने एक नया रिवाज डाला है कि अगर आपको हाई कोर्ट सेशन कोर्ट से जमानत चाहिए, आप अपने साथ 500 आदमी ले जाएं और आपको जमानत जज देगा ही देगा। उसके बाद आपने हाई कोर्ट से जमानत लेनी है, आप 1000 बंदा साथ ले जाएं। अगर आपको एक दिन में 3-4 जमानतें चाहिए तो फिर आप अपने साथ 1500 बंदा ले जाएं। ये रिवाज डल रहा है हमारे यहाँ अदलिया में, और यही मंजरनामा आज का जो है वो इस्लामाबाद में हर तरफ था। और दूसरी बात यह है कि जो नेगेटिव पॉलिटिक्स हम देख रहे हैं इस वक्त, कि अगर आपने अपनी मर्जी के फैसले लेने हैं तो आप बस सिर्फ थोड़ा सा क्राउड अपने साथ लें, जाके वहाँ हुल्लड़बाजी करें, लोगों को डराएं जी, अपनी मर्जी के फैसले आप लेके आ जाए। ये रिवाज पड़ गया अगर, तो अगली दफा जब दूसरी जमातों के लीडर पेश होंगे तो वो यही प्रेसिडेंट फॉलो करेंगे। मेरे ख्याल से इसको डिस्करेज करना चाहिए। हुकूमत की भी जिम्मेदारी है और खुद अदलिया की भी जिम्मेदारी है। मुझे अफसोस इस बात पे है कि ना ही तो लाहौर हाई कोर्ट में होने वाली हुल्लड़बाजी का किसी ने नोटिस किया और ना ही किसी ने ये आज जो कुछ हुआ है वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ये तमाशा कब तक जारी रहेगा? ये कानून की पायमाली जो है, इसके ऊपर आंखें बंद रखेंगे अगर, तो ये रिवाज पकड़ेगा और फिर इसको रोकना नामुमकिन हो जाएगा। जी ठीक है जी। सना मुशा साहबा ने भी ज्वाइन किया है। सना मुशा साहबा, जैसे कि बुखारी साहब भी फरमा रहे थे, रिवाज एक पड़ गया है। अगर लाहौर हाई कोर्ट में जिस तरह से कारकुनों ने किया था सलूक, अगर उस वक्त कोई एक्शन लिया जाता तो आपको लगता है कि आज जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर इस तरह हमला किया जाता? और अब राना सनाउल्लाह तो ये कह रहे हैं कि कार्रवाई होगी, लेकिन आपको लगता है कोई गिरफ्तारी होगी? क्योंकि अब तो नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो गए हैं तो शाखाना केस में इमरान खान के। मेरा ख्याल है कि हसरत ही रहेगी राना सनाउल्लाह साहब की कि इमरान खान साहब को वो कभी जेल के सलाखों के पीछे देखें। और मेरा ख्याल है हसरत में काफी दुख है उनकी तरफ से, और रोज वो एक नई बात बना लेते हैं कि अब हम इनको भी अरेस्ट करेंगे और हम मीडिया को बता रहे हैं कि आज कानून ने जो किया है, कानून अपना रास्ता लेगा। मैं तो हैरान हूँ कि कानून अब तक अपना रास्ता ढूंढ नहीं पा रहा, तो लेगा कैसे? और ये जो कानून के रास्ते पर जाने से ये जो घबरा रहे हैं, ये जब सुओ मोटो लिया जाता है तो इनको कानून भी याद आ जाता है, आइन भी याद आ जाता है, लेकिन इनको अपने अख्तियारात को इस्तेमाल करना खुद आता नहीं है। ये बड़ा हमारा यहाँ मसला है। लेकिन इमरान खान साहब देखिए ना, किसी को रोनते चले जाएं, उनके जो लोग हैं वो आके दरवाजे तोड़ते हैं। तोड़ फोड़ तो उनकी सियासत का वैसे भी जो है महवर रहा है। ये असेंबलियां भी तोड़ देते हैं, ये आइन भी तोड़ देते हैं, ये उसके बाद अब खिड़कियों दरवाजों तक पहुंच गए हैं। पहले भी माशाल्लाह 2014 में इसी तरह के ये हरकत कर चुके हैं। लेकिन भी देख लीजिए आप, फिर भी उनके पास दे ऑडेसिटी। इमरान खान साहब के जो वकील है बाबर अवान साहब, मतलब उनके पास उनकी ऑडेसिटी आप चेक करें कि वो सेशन कोर्ट जज को कह रहे हैं कि जी आप एक काम करें, आप दूसरी कोर्ट आ जाइएगा, वो वहीं आ रहे हैं तो वहीं आप मुलाकात कर लीजिएगा। मतलब ये कोई मुलाकात है? ये कोई अदालत है? ये कोई मजाक है? कोई किसी को आंसरेबल रह गया है? खैर इमरान खान साहब तो खैर किसी को भी आंसरेबल नहीं रहे, और ये रिवायत हमारे सियासतदानों ने उनको रखने में मदद दी है। तो मरियम साहबा जितना ज्यादा चिल्लाएंगी और राना सनाउल्लाह सब जितने बयानात देंगे, अब देखें ना, उनको पेश किया जाएगा। ये जब वारंट गिरफ्तारी जो नाम उनके जारी किए गए हैं, उसके बाद वो कोर्ट में आ जाएंगे, कोर्ट में उनको फिर जमानत मिल जाएगी। तो ये लाड प्यार अपनी जगह, लेकिन ये इख्तियारात का ना इस्तेमाल करना तो ये हुकूमत के ऊपर है। अगर अपने आप को वो इतना दमखम नहीं है उनमें, तो फिर मेरा ख्याल है हुकूमत से बाहर आ जाएंगे। वो मुतालबा करते हैं, मरियम औरंगजेब साहब मुतालबा करती हैं। मुझे तो पता नहीं कि हुकूमत में है कौन जिससे मुतालबा कर रहे हैं। यही हुकूमत है, इनको याद नहीं रहता, या तो अपोजिशन बेंचेस में बैठ के इनको भूल गए कि हम जरा हुकूमत में है। लेकिन अगर तो इस मुल्क में ये रिवाज रख दिया गया तो फिर आप देखिएगा अल्हम्दुलिल्लाह यही होगा। जिसके पास क्राउड है, जिसके पास डंडा है, जिसके पास ज्यादा पॉपुलैरिटी है, उस तरह से आपके आइन का, कानून का, आपके ह्यूमन राइट्स का मजाक उड़ाएगा और आप उड़ाने दीजिएगा, फिर आप हंसीगा बैठ के, क्योंकि और किसी नहीं हंसीगा, क्योंकि इसके अलावा आपका चारा कोई नहीं।
ٹھیک ہے. اچھا ثنا بشار صاحب, میاں طاہر صاحب نے بھی جوائن کیا, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. میاں طاہر صاحب, آپ کا کیا اس پر رد عمل ہے, کیا تبصرہ ہے؟ دیکھیں, ایک انسان, ایک سربراہ پارٹی کے, وہ کسی کو جواب دہ اپنے آپ کو نہیں سمجھتے, نہ اپنے کارکنوں کو, نہ پارلیمنٹ میں جب وہ تھے وزیر اعظم کے حیثیت سے تب بھی پارلیمنٹ میں جواب دہ نہیں سمجھتے تھے اپنے آپ کو, اور اب وہ عدالتوں میں بھی اپنے آپ کو جواب دہ نہیں سمجھتے ہیں. جو آج ایپیسوڈ دہرائی گئی ہے لاہور ہائی کورٹ والی, جس طرح سے جوڈیشل کمپلیکس پر حملہ کیا گیا ہے, حکومت کی کیا مجبوری ہے؟ قانون اپنا راستہ لے کر, ڈائلاگس تو ہم سنتے ہیں, یہ سٹیٹمنٹس تو آتی ہیں رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ کی جانب سے, لیکن عمل درآمد کچھ نہیں ہوتا. کیا امر مانے ہیں جی؟ دیکھیں جی, امر مانے تو اب ہمیں پتہ بھی ہے, کیا بتائیں آپ کو, اور انہیں خود ہی ویسے پتہ چل جائے گا آپ لوگوں کو آہستہ آہستہ. یہ خود بھی نہیں بتائیں گے لیکن پتہ چل جائے گا کہ کیا امر مانے ہے. مجھے تو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ عمران خان گرفتار ہو یا کوئی اور گرفتار ہو. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ قانون کی عملداری ہو, اور قانون کی عملداری سب کے لیے ہو. جو عمران خان کا بھی جس پرنسپل کی وہ بار بار بات کرتے ہیں کہ قانون ایک ہونا چاہیے, وہ غریب کے لیے ہو, وہ امیر کے لیے ہو, اور اگر کہیں کوئی گرفتاری کا عمل شروع ہو اور عدالت کہیں پہ کوئی ضمانت, ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دے, یا کہیں کسی کی جو ضمانت ہے وہ کینسل ہو جائے, تو پھر گرفتاری ہونی چاہیے. اور پھر جس طرح سے لاؤ لشکر لے کے کوئی چڑھائی کرے عدالتوں پہ, اور صرف اپنی وہ اسٹرینتھ شو کرنے کے لیے, اور عدالت کو اور قانون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے, تو اس پہ قانون کو سامنے آنا چاہیے, وہ اس کو ایکشن میں آنا چاہیے. اب مجبوری کیا ہے بھائی؟ مجبوری تو یہاں تک ہے کہ بہت ساری چیزیں ان کے ہاتھ میں ہیں, اور صرف کمپرومائزنگ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. صرف مطلب یہ کہ کہیں سودے بازی کر لیں, کہیں کوئی ہمیں وہ فلاں بندے نے دھمکی دی ہے تو وہ کہیں ہمیں رگڑا نہ لگا دے. تو بھائی ٹھیک ہے, پھر ڈرتے رہیں, بیٹھے رہیں, اور اسی طرح ہوگا ان کے ساتھ, اور اس سے زیادہ کچھ ہوگا جو ان کے ساتھ ہو چکا ہے. تو میں خیر, مجھے ان سے بھی کوئی ہمدردی نہیں ہے, اور مجھے ان سے کوئی دشمنی نہیں ہے. میں تو ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ قانون پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. جو کوئی قانون کو چیلنج کرے اس قانون کا سامنا ہو, اور اگر کوئی نہیں کرتا تو وہ اتنا ہی ذمہ دار ہے جتنا جو کرنے والا ہے وہ ذمہ دار ہے. تو اس وقت موجودہ حکومت اگر کوئی ایکشن نہیں لیتی قانون کی خلاف ورزیوں کی اور اس طرح کی چڑھائیوں کی, اور جس طرح سے وہاں پہ پولیس والوں کے ساتھ بہیو کیا گیا, ہم نے سارے ویڈیو دیکھے ہیں, اور جس طرح سے وہاں توڑ پھوڑ کی گئی اور جس طرح چڑھائی کی گئی, اگر اس پہ نہیں کیا جاتا تو پھر ذمہ داری ان حکمرانوں پہ بھی ہے, اور ان کی ظاہر ہے ان کی جو جرم ضعیفی ہے اس کی سزا تو ملے گی, ان کی وہ تو ان کو مل جائے گی. لیکن ان پہ میں سمجھتا ہوں کہ پبلک کو بھی ان پہ اب ان کی اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے کہ بھئی آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کیوں ایک بندے کو, آپ دوسروں کو تانا دیتے تھے کہ لاڈلا لاڈلا, اب تو آپ کا لاڈلا ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ وہ لاڈلا آپ کا ہے, آپ اس کو ہر جگہ پہ ڈھیل دے دیتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں زمان پارک میں کتنے عرصے سے سڑک بند ہے, آج پولیس وہاں گئی بھی ہے, کسی نے کھلوایا نہیں ہے, درخواستیں لے کے عدالتوں میں پھر رہے ہیں کہ عدالت ہمیں حکم دے تو ہم کریں. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ حکومت ہے؟ اگر حکومت ہے تو اپنا آپ ہونا ثابت کرے. عوام کے لیے عوام کے رستے بند ہیں, عوام کے لیے کتنے عرصے سے وہاں پہ دشواری آنے جانے کے لیے لوگوں کو, اور آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آگے عمران خان ہے, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا بھائی. اور اگر ہو جائے گا تو ہونے دیں, آپ نے قانون پہ عمل درآمد کروانا ہے وہ کروائیں. یہی معاملہ پنجاب حکومت کے ساتھ ہے, اور یہ اس سے زیادہ جو ہے وہ وفاقی حکومت کے ساتھ ہے جو کہ ایک سیاسی حکومت ہے. پنجاب کے تو چلو نگران ہیں, ان کے پاس کوئی بہانہ بھی ہے, ان کے پاس کیا بہانہ ہے؟ اور مریم جہاں بھی جاتی ہیں بڑکے مارتی ہیں, للکرے مارتی ہیں, بھائی اس کو ثابت کرو. جو آپ کے پاس ہے وہ بلی تھیلے سے لے کے باہر آ جاؤ, بلا ہے یا بلی ہے. اب لوگ اس سے زیادہ اور کیا انتظار کریں گے؟ اور پھر آپ اپنا مذاق بنوائیں گے, ظاہر ہے سب کے سامنے بننا شروع ہو گیا ہے, مذاق بننا شروع ہو گیا. تو یہ قانون پہ عمل درآمد کرنے کے حوالے سے ایک عام شہری کی حیثیت سے, اس پاکستان کے شہری کی حیثیت سے میرا ان سے مطالبہ ہے کہ قانون پہ عمل درآمد ہو. سو موٹو کہیں نہیں ہوگا, یہ اس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ سو موٹو ہو جائے گا اور وہاں سے آرڈر آ جائے گا تو ہمیں کچھ سیف سائٹ مل جائے گی, ہمیں کچھ شیلڈ مل جائے گی. وہ کہیں سے نہیں ہوگا, کرنا ہے خود ہی کرنا ہے, اپنے برتے پہ کرنا ہے. اگر جان ہے, ہمت ہے تو کر کے دکھاؤ. کر کے دکھانے کا وقت ہے, اب صرف باتیں نہیں کرنا ہوں گی. ٹھیک ہے میاں طاہر صاحب, ثنا بچہ صاحبہ اور سلیم بخاری صاحب, تینوں کا بہت بہت شکریہ.